अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद फारूकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज कुछ बात करनी है अफ़गानिस्तान के हवाले से, जहां पर हुकूमत साजी का अमल बहुत सुस्त रफ्तारी का शिकार है और तालिबान ने ये कहा है कि जब तक अमरीकी अफवाज अफ़गानिस्तान से मुकम्मल तौर पर अपना इनखला मुकम्मल नहीं कर लेती, तालिबान अपनी हुकूमत नहीं बनाएंगे। ये बात एक तो इस तरह से भी ली जा रही है कि ये अमेरिका के ऊपर एक प्रेशर बढ़ाने की का भी एक हरबा है, जिसमें अमरीकी अफवाज की तरफ से और G7 ममालिक की तरफ से इस किस्म का एक इंदिया दिया जा रहा था कि शायद जो नेटो अफवाज हैं वो कुछ अरसा मज़ीद काम करें अफ़गानिस्तान के अंदर और उनकी अफ़गानिस्तान के अंदर क़याम जो है उसमें तोसी कर दी जाए। तो इस हवाले से अफ़गानिस्तान में तालिबान की तरफ से ये बयान जो है इस वक्त वो पूरी दुनिया के अंदर जो है वो तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है कि अगर तालिबान के ये कहने पर भी अगर नेटो अफवाज जो है वो अपने तोसी कर देती हैं अपने क़याम में, तो इसका रद्द-ए-अमल क्या होगा। लेकिन उसके साथ साथ दूसरी तरफ जो बड़ा जो एक मसला चीज़ बनी हुई है वो ये है कि पिछले एक हफ़्ते से 10 दिन से अफ़गानिस्तान के अंदर अमलन कोई हुकूमत नहीं है और तालिबान एक गैर एलानिया तौर पर वहाँ की एक हुक्मरान ताकत के तौर पर वहाँ काबुल में बैठे हैं और वो अपने जो उनका एक ज़ोर बाजू है, जो उनका एक रोब दबदबा है, उसी की बुनियाद पर अफ़गानिस्तान के उमूर चला रहे हैं। लेकिन अभी फ़ौरी तौर पर उन्होंने 2-3 वज़रा जो हैं वो तैनात किए हैं ताकि जो बुनियादी तौर पर जो मईशत है और दूसरे तालीम सेहत है, ये मामला जो हैं इनको संभाला जाए ताकि रोज़मर्रा के जो बिज़नेस है काबुल का, अफ़गानिस्तान का, उसमें कोई रुकावट ना आए। इसके साथ साथ तालिबान की तरफ से अपनी एक मुस्तकिल जो परमानेंटली जो एक हुकूमत की तश्कील है उसके ऊपर भी काम जारी है और आज मैं आपसे कुछ यही बातें शेयर करना चाहता हूँ कि तालिबान की आइंदा हुकूमत का ढांचा क्या होगा। ये बड़ी अहम मालूमात हैं जो अभी आप मेरे साथ वीडियो पे रहें, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि तालिबान का जो मुजव्वज़ा ढांचा है हुकूमत का अफ़गानिस्तान के अंदर, सारी दुनिया की नज़रें इसके ऊपर लगी हुई हैं कि तालिबान का जो सिस्टम है वो क्या होगा। तो इस हवाले से कुछ ऐसी तजावीज़ सामने आई हैं, कुछ ऐसा ढांचा सामने आया है जिससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तालिबान किन चीज़ों को फोकस करना चाहते हैं और उनका जो हुकूमती ढांचा जो है वो क्या होगा। इस सिलसिले में तालिबान अस्करी तौर पर तो उन्होंने ये कह दिया कि वो जो अपनी एक नेशनल आर्मी बनाएंगे और अस्करी तौर पर उन्होंने अपने आप को मनवा भी लिया काबुल के ऊपर कब्ज़ा करके। तमाम जो फ़रीक थे वो एक तरफ रह गए और वो काबुल के अफ़गानिस्तान के कुछ हिस्सों को निकाल के बिला शिरकत गैर मालिक और हुक्मरान हैं। तो एक तो वो अपनी फ़ौज जो है वो उसको तरतीब देंगे और उसमें उन्हें ये एक अलग में व्लॉग में आपको बताऊँगा कि उनके पास जो फ़ौजी ताकत है वो अब उनके पास क्या होगी और उसमें क्या क्या उनके पास बहुत भारी माल उनके हाथ जो लगा है, तो इस पे अलग बात होगी। लेकिन अभी हम अदरवाइज़ जो सोशल सेक्टर है उसको वो किस तरह से देखते हैं वो उस पर बात करते हैं। तालिबान का जो इससे पहले भी जो हुकूमत रही है उसी को पेश नज़र रखते हुए आइंदा का जो उनका तर्ज़ हुकूमत है, जो हुकूमती ढांचा है, वो कुछ इस तरह से बयान किया जाता है कि सबसे ऊपर जो है वो उनके जो आप कहें कि रूहानी तौर पर तालिबान हुकूमत के जो सरबराह हैं वो अमीरुल मोमिनीन कहलाएंगे। तो अमीरुल मोमिनीन हैबतुल्लाह होंगे और उसके नीचे जो चीफ़ एग्ज़ेक्टिव का ओहदा है, जो अमूरे हुकूमत चलाएंगे, जो वज़ीर-ए-आज़म आप जिसे कह सकते हैं, वो मुल्ला अब्दुल गनी बरादर होंगे। 3 नायब उमरा में से वो सीनियर नायब अमीर होंगे। इसके अलावा 2 नायब अमीर और होंगे। फिर उसके नीचे शूरा आएगी और वो शूरा जो है वो कानून साजी के लिए जिसे आप पार्लियामेंट कहते हैं, वो एक पार्लियामेंट जो है वो इनकी रहबरी शूरा होगी। 4 शोबे जो हैं उनको ख़ास तौर पर फोकस किया जा रहा है। नंबर 1 मुल्क की इक़्तिसादियात, नंबर 2 इंसाफ का निज़ाम, नंबर 3 तालीम और फिर सेहत। इन चारों शोबों के लिए कमीशन जो हैं वो तश्कील दिए जाएंगे। मुल्क के मालियाती निज़ाम को चलाने के लिए इक़्तिसादी कमीशन होगा। उलमा और जो है उलमा कौंसिल एक बनाई जाएगी और उसमें साथ उसके जो है वो ट्रायल कमीशन होगा। उलमा कौंसिल बनाई जाएगी और उसके साथ ट्रायल कमीशन होगा।
اور ساتھ جو ایجوکیشن ہے اس کے لیے کمیشن برائے تعلیم ہوگا اور کمیشن برائے صحت ہوگا۔ اچھا، اب ان کو ایک ایک کر کے اگر ہم لیں تو اقتصادی کمیشن جو ہے اس کے نیچے وزیر خزانہ اس کو ہیڈ کریں گے، اور ملکی وزیر خزانہ جو ہے وہ اس اقتصادی کمیشن کے سربراہ ہوں گے۔ اقتصادی کمیشن جو ہے وہ اپنی سفارشات دے گا، جس کے نتیجے میں ملک کے جو معاشی پالیسیاں جو ہیں وہ بنیں گی۔ یہ ڈھانچہ جو ہے وہ نیچے صوبے میں اور پھر ڈسٹرکٹ کے اندر وہ نیچے تک آئے گا، اور اس کے آگے جتنی بھی ٹیکس کلیکشن کی جو ایجنسیز ہیں، وہ ادارے ہیں، وہ بنائے جائیں گے جو تمام ٹیکس کلیکشن کریں گے۔ اچھا، جو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اوپر ایک چیف ایگزیکٹو نائب امیر ہوں گے، تو نیچے صوبوں کے اندر صوبائی گورنر جو ہے وہ صوبے کا سربراہ ہوگا، اور اس کے نیچے ایک ڈپٹی گورنر ہوں گے، جو جیسے آپ کہیں کہ وزیر اعلیٰ جسے آپ کہہ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ ڈھانچہ جو ہے، انتظامی ڈھانچہ، یہ ضلعی سطح تک جائے گا، جہاں پر ایک سویلین کمیشن بنے گا، اور اس میں ضلعی گورنر لگائے جائیں گے اور ایک ڈپٹی گورنر لگائے جائیں گے، جیسے آپ یہ کہہ سکتے ہیں ہمارے ہاں میئر اور ساتھ اس کے ڈپٹی کمشنر جیسے ہوتا ہے۔ اسی طرح سے پھر علاقائی منتظم ہوں گے، جو نیچے بالکل لوکل باڈیز کی طرز پر جو ہے وہ نیچے انتظام سنبھالیں گے۔ علماء کونسل جو ہے وہ انصاف کا ایک ادارہ ہے جو کام کرے گا، اور اس میں ٹرائل کمیشن ہے، عدالتی برانچ ہوگی، پھر اس کے نیچے سپریم کورٹ ہوگی۔ عدالتی برانچ سے مراد یہ ہے کہ وزارت قانون ہوگی، اور اس کے نیچے جو ہے وہ سپریم کورٹ ہوگی۔ سپریم کورٹ کا ڈھانچہ جو ہے وہ نیچے صوبائی جج اور پھر ضلعی جج ہوں گے۔ وہ اس طرح سے یہ انصاف کا نیچے تک جو ہے اس کا ایک سٹرکچر دیکھنے میں آئے گا۔ تو انصاف کو جو ہے وہ بہت زیادہ اس کے اوپر فوکس کرے گی طالبان کی حکومت، کہ ایک تو یہ ہے کہ فوری انصاف، اور جس میں تاخیر نہ ہو، اور اس میں پھر اسلامی جو سزائیں، جو قتل، ڈکیتی و جو ہینیس کرائم ہے، سنگین جرائم ہیں، ان کے لیے سخت سزائیں جو ہیں وہ تجویز کی جائیں گی۔ اس کے علاوہ جو ایجوکیشن کا جو کمیشن ہے اور صحت کے جو کمیشن ہے، یہ دونوں کمیشن وہ بھی صوبے اور پھر ڈسٹرکٹ کی سطح پر، صوبے میں پھر وزیر تعلیم آئے گا جو صوبائی گورنر کے ماتحت کام کرے گا، اور ضلعی عہدیدار ہوں گے نیچے جو ضلعی انتظامیہ کے انڈر جو ہیں وہ کام کریں گے ایجوکیشن میں، اور پھر اس ضلعی عہدیدار جو ہے اس کے نیچے تمام ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہیں تعلیمی ادارے ہیں وہ ان کو چلانے کا ذمہ دار ہوگا۔ اسی طرح سے صحت کا جو وزیر ہے وہ اس کے نیچے مرکزی ایک وزیر ہے، اور اس کے نیچے مرکز میں کمیشن برائے صحت ہے، اور اس کے نیچے صوبے میں جو ہے وہ وزیر صحت ہوگا۔ اسی طرح سے ڈسٹرکٹ کے اندر ضلعی عہدیدار ہوں گے جو نیچے پورا ہیلتھ کیئر سسٹم جو ہے اس کو لک آفٹر کریں گے۔ اس کے علاوہ جو ہے یہ سارے کا سارا اس طرح سے یہ ایک جو انتظامی ڈھانچہ جو ہے یہ سوشل سیکٹر کے حوالے سے، جس میں ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، انصاف ہے، اور ملکی اقتصادیات، معاشی نظام، ان چار چیزوں کو خاص طور پر جو ہے وہ فوکس کیا جائے گا۔ اور یہ چار شعبے، یعنی آپ یہ سمجھیں کہ طالبان کا جو نظام ہوگا اس میں دفاع، معیشت، ہیلتھ، ایجوکیشن اور انصاف، یہ پانچ شعبے وفاق مکمل طور پر اپنے پاس رکھے گا، اور اس حوالے سے یہ پانچوں شعبوں کے حوالے سے جو ایک پالیسی ہے وہ جو امیر المومنین اور جو ان کی جو شورا ہے وہ جو جاری کرے گی، جو پالیسی جاری کرے گی، اسی کو نیچے تک جو ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ یہ کچھ تفصیلات ہیں جو مجوزہ طور پر جو سامنے آئی ہیں، جو مجوزہ ایک سٹرکچر، ایک ڈھانچہ ہے جو طالبان کو کا جو آئندہ کچھ عرصے میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ یہ سننے میں یہی آ رہا ہے کہ جب یہ پنشیر کا جو تنازع ہے یہ حل ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد ایک طالبان اس پوزیشن میں ہوں گے کہ مکمل طور پر ایک اتفاق رائے کے ساتھ ایک حکومت تشکیل دی جائے، جس میں پنشیر کے علاقے سمیت، وادی پنشیر سمیت تمام افغانستان اس سسٹم کے اندر، اس سیٹ اپ کے اندر موجود ہوگا، اور اس کے بعد پھر طالبان حکومت جو ہے وہ اپنے پہلے ایک سال کے گولز جو ہیں وہ متعین کرے گی۔ یہ کچھ تفصیلات تھیں، میں نے کہا اپنے ناظرین سے شیئر کر لیں۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔